कुछ ख़वातीन जो होती हैं ना, वो सबसे बड़ी मिस्टेक यही करती हैं जो एक अपनी फ्रेंड से या किसी भी रिलेटिव से कहती हैं कि मैं तुम्हें एक बात बताती हूँ लेकिन किसी को बताना मत। बस यहाँ पे ये एक मिस्टेक हो जाती है। जिस राज़ की हिफाज़त हम खुद नहीं कर सकते, वो हम अगर कैसे एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अगर हम किसी और से ये बात कह देंगे, हम अपना राज़ रख रहे, तो वो आगे से किसी के साथ शेयर नहीं करेंगी। तो आज मैं आप लोगों को बताऊँगी कि किस तरह से आप लोगों ने रिलेटिव्स के जो हसद है और जलन है, उस शर से आप लोगों ने कैसे बचना है और किस तरह से अपने आप को बचाना है और अपने कारोबार को, अपने घर को, अपने यानी कि घर को जन्नत कैसे बनाना है, अपने घर का सुकून कैसे आप लोगों ने कायम रखना है, और या फिर आप लोगों ने किस तरह से बदनज़र से बचना है, जो कि दुश्मनों की भी हो सकती है, रिलेटिव्स की भी हो सकती है, आपके इवन के फैमिली फ्रेंड्स की भी हो सकती है। तो स्टार्ट कर लेते हैं आज का मोटिवेशनल व्लॉग। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome back to my channel. Today I will share with you 6 things to protect yourself from evil relatives. यानी कि जो बुरे रिलेटिव्स होते हैं ना, उनके शर से, उनके जेलसी से, उनके हसद से किस तरह से आप लोगों ने अपने आप को बचा के रखना है, उसके लिए मैं आज आप लोगों के साथ 6 चीज़ें शेयर करूँगी जो कि आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी आप लोगों के दुश्मनों के या दोस्तों के या रिलेटिव्स के शर से बचने के लिए, हसद से बचने के लिए। सो लेट्स मूव टुवर्ड्स द फर्स्ट पॉइंट। पॉइंट नंबर 1 इज़ फ्रॉम द डार्कनेस ऑफ जेलेसी टू द लाइट। यानी कि आप लोगों ने कभी भी किसी से हसद नहीं करना आप लोगों ने, ठीक है। तो जो दूसरे रिलेटिव्स होते हैं ना, जो आपसे हसद करते हैं या जलन महसूस करते हैं, अगर आप ज़्यादा अमीर हैं या ज़्यादा एजुकेटेड हैं, या फिर आप लोगों के पास हुनर है कोई बहुत अच्छा, या फिर आप लोगों ने अपनी मेहनत से कोई अपना मुकाम बनाया है, अपना कोई माशरे में नाम बनाया, आप लोगों ने अच्छा पॉजिटिव आप लोगों को शोहरत मिली है कोई, तो जिसकी वजह से वो आप लोगों से जलन और हसद का शिकार हो जाते हैं, तो उससे आप लोगों ने बचना कैसे है। आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी चीज़ों पे अपना टाइम सर्व करना है, अच्छे लोगों के साथ आप लोगों ने टाइम स्पेंड करना है, और अच्छे सोच वाले जो फ्रेंड्स हैं वो आप लोगों ने बनाने हैं, और जो आपके अच्छे रिलेटिव्स हैं ना, जो आपके बारे में अच्छा सोचते हैं, आपको सपोर्ट करते हैं, आपकी मदद करते हैं, आपके लिए परेशान होते हैं और आपकी खुशी में खुश होते हैं, आप लोगों ने ज़्यादातर उन लोगों के साथ रहना है और उनके साथ ज़्यादा आप लोगों ने टाइम स्पेंड करना है, ताकि वो आप लोगों से जो हैं बहुत ही अच्छे आपके साथ रहें और आप भी उनके साथ अच्छे रहें। और जो जलन वाले, हसद वाले जो रिलेटिव्स हैं ना, उनके साथ आप लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा करने की कोशिश करनी है, ताकि उनका भी आप लोगों की तरफ से दिल साफ़ हो और वो यही समझें कि आप तो बहुत अच्छी हैं, और फिर आप लोगों का एक अच्छा इम्पैक्ट उनके ऊपर जाए, जिसकी वजह से वो फिर आप लोगों से जलन, हसद और नफ़रत करना छोड़ देंगे। तो आपको पता होगा कि अच्छाई जो है वो बुराई पे हावी होती है, तो हमेशा जो अच्छी चीज़ होती है, जो अच्छाई होती है, नेकी होती है, वही ऊपर आती है और उसी का जो बोलबाला होता है। तो इसलिए आप लोगों ने अच्छे ही रहना है, आप लोगों ने बुरे नहीं बनना। नंबर 2 पॉइंट इज़ प्रोटेक्शन ऑफ सीक्रेट्स इज़ द की टू सक्सेस। यानी कि जो अगर लोग अपने राज़ों की हिफाजत कर सकते हैं ना, वही कामयाब होते हैं। उन्हीं की कामयाबी का राज है कि वो अपने राज जो हैं वो छुपा के रखते हैं, हिफाजत में रखते हैं, कभी कभी किसी से कोई बात शेयर नहीं करते। यानी कि आपने अगर कोई काम भी शुरू किया है या फिर करने वाली हैं, तो आपने पहले ही उसका ढिंढोरा नहीं पीट देना। आप लोगों ने खामोशी से मेहनत करते रहना है, अपना काम करते रहना है, और उसके बाद जब आप लोग कामयाब हो जाएंगे तो आप लोगों की कामयाबी उन्हें खुद ही नज़र आ जाएगी। जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, जब एक पौधा या दरख्त छोटा होता है तो वो ज़मीन में अपनी जड़ें मजबूत कर रहा होता है, लेकिन वो जब बड़ा होकर तनावर दरख्त बन जाता है तो उसको सारी दुनिया देखती है। इसी तरह आप लोगों ने भी खामोशी से मेहनत करते रहना है और अपने सिर्फ अल्लाह पे यकीन रखना है, अपनी मेहनत सच्चे दिल से आप लोगों ने साफ़ नीयत से करते रहना है। तो इंशाल्लाह आप लोग जब कामयाब होंगे तो आपकी कामयाबी सारे देखेंगे, और इस तरह से जो आप लोगों से जेलस या हसद फील करते हैं, उनको भी पता चलेगा कि मेहनत करने से ये इन्होंने अपनी कामयाबी हासिल की है, और हम भी मेहनत करें तो हम भी कामयाब हो सकते हैं। उसके अलावा आप लोगों ने अपने राज कोई भी हो, ये तो आपको मैंने एक मेहनत करके यानी कि अपना नाम बनाने का या कोई अर्निंग का सोर्स बनाने का आपको बताया ना कि सीक्रेट रखना है। बाकी भी आप लोगों ने अपने सारे राज ऐसे राज होते हैं जो कि नहीं भी किसी के साथ शेयर करने होते, लेकिन वो फिर भी आप लोग अपनी फ्रेंड समझ के अपनी रिलेटिव्स को, कुछ कज़न के साथ शेयर कर देती हैं, जो कि आप लोगों को नुकसान का बायस बनते हैं। आप लोगों ने ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना। नंबर 3 पॉइंट इज़ पेशेंस, साइलेंस एंड स्ट्रेटजी। सब्र, खामोशी और तदबीर। यानी कि इसी के साथ आप लोगों ने काम करना है। अगर आपके ऊपर कोई मुश्किल आ भी गई है तो आप लोगों ने सब्र करना है और आप लोगों ने खामोशी रखनी है, शोर नहीं, ढिंढोरा नहीं पीट देना कि मेरे साथ ये हो गया, हाय हाय मेरे साथ वो हो गया। कभी भी ऐसा नहीं करना। आप लोगों ने सोच समझ की तदबीर के साथ चलना है और अपने उस मसले का हल निकालना है, और कोशिश ये करनी है कि आप लोग अपने उन रिलेटिव्स को ये बात ना बताएं जो कि आप लोगों से पहले ही जलन और हसद करते हैं,
اور آپ لوگوں سے نفرت کرتے ہیں، آپ لوگوں کے بارے میں شر پھیلاتے ہیں، آپ لوگوں نے ان سے یہ چیزیں شیئر نہیں کرنی کہ میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو گیا یا پرابلم ہو گئی، اس طرح وہ اور خوش ہوں گے، آپ کی جو پریشانی ہے اس کی وجہ سے وہ اور زیادہ خوشی محسوس کریں گے، اور اس طرح سے وہ آپ لوگوں کے لیے کوئی اور نئی پرابلمس بھی کریٹ کر سکتے ہیں۔ نمبر 4 پوائنٹ از ڈسپلینگ یور پریشیس تھنگس، یعنی کہ اپنی جو قیمتی چیزیں ہیں نا وہ آپ لوگوں نے کبھی بھی دوسروں کو نمود و نمائش اس کی نہیں کروانی، آپ لوگوں نے کبھی بھی کسی کو نہیں دکھانا۔ فرض کریں آپ لوگوں نے اپنی بیٹی کے لیے یا اپنی بہو کے لیے یا اپنے لیے کوئی گولڈ کا سیٹ بنوانا ہو یا کوئی چیز آپ لوگوں نے بنوانی ہو، اس کے لیے آپ کافی سال ہر سال سے پیسے جمع کاری ہوں، ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کے پاس وہ پیسے جمع ہو جاتے ہیں، آپ بنوا سکتی ہیں جا کے، لیکن بنوانے سے پہلے آپ لوگوں نے کسی ریلیٹیو کو بتا دیا، آپ کو نہیں پتا کہ ان کے حالات کیسے ہیں یا پھر ان کو کس چیز کی ضرورت ہے، کتنے پیسوں کی ضرورت ہے یا کیا ان کے دماغ میں چل رہا ہے، وہ آپ سے پیسے مانگ لیتے ہیں، اور پھر آپ کی سال ہر سال کی جو محنت ہے، جو آپ لوگوں نے بچت کی ہوئی تھی، وہ ساری آپ کی ایک منٹ میں وہ آپ کے رشتہ داروں نے لے لی۔ تو اس طرح سے یہ ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کی وہ چیز جو پھر آپ لوگوں نے کافی سالوں سے پلاننگ کی ہوتی ہے، سوچا ہوتا ہے، اس کے لیے ایک ایک پائی بچا کے رکھی ہوتی ہے، وہ آپ کی اسی طرح سے رشتہ داروں کی نظر ہو جاتی ہے، اور پھر وہ پتہ نہیں آپ کو کب دیتے ہیں اور کب نہیں دیتے، پھر اس طرح سے کافی مسائل ہوتے ہیں۔ اور آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے کہ اپنی اگر کوئی قیمتی چیز آپ لوگوں نے لی ہوئی ہے یا لینی ہے تو آپ لوگوں نے کبھی بھی اس کی نمائش نہیں کرنی۔ اچھا وقت آئے دوسروں کے اوپر بھی، یا پھر آپ کا جب استعمال کرنے کا وقت آئے تو آپ لوگوں نے اس وقت دکھانا ہے، اس وقت کوئی ایسا ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ وہ چیز وہ جو ہے وہ سیل کر دیں یا پھر کسی رشتہ دار کو دے سکیں۔ تو اس چیز کو آپ لوگوں نے ہمیشہ ذہن میں رکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 5 پوائنٹ از سائلنس از سکسیس، خاموشی جو ہوتی ہے وہ کامیابی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے یہ دیکھنا ہے کہ بہت سے لوگ جو ہوتے ہیں نا جو کم بولتے ہیں وہ ہمیشہ کامیاب لوگ ہوتے ہیں۔ کامیاب لوگ جو ہوتے ہیں نا وہ یہی سمجھتے ہیں کہ اگر وہ اپنے الفاظ جو ہیں وہ ضائع کر دیں گے ایسے ہی فضول میں بول بول کے، تو وہ جو انتہائی قیمتی ان کے جو ذخیرہ ہو جاتا ہے دماغ میں الفاظ کا، تو وہ جو ہیں جب وہ ویسٹ کرتے رہیں گے اپنے الفاظ، اپنی انرجی، اپنی سوچ، اپنی یعنی کہ تدابیر جو ہیں وہ اپنی ویسٹ کرتے رہیں گے، تو وہ ایک اچھی سوچ یا اچھا کوئی منصوبہ پلان نہیں کر پائیں گے یا پھر کچھ اچھا نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے پھر ان کو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، فیسز کرنی پڑتی ہیں ایسی کچھ پرابلمس جو کہ نہیں کرنی چاہیے۔ تو آپ لوگوں نے ایسا کرنا ہے کہ کچھ مواقع ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں پہ خاموشی ہی کامیابی ہوتی ہے، کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ ہمیں بولنا چاہیے اپنے بارے میں، اپنے حق میں، اور اپنا پوائنٹ آف ویو بھی ہمیں دینا چاہیے، لیکن بہت سی جگہ ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ خاموشی ہی سب سے بڑی جو ہے ہتھیار ہوتی ہے، اور سب سے بڑی کامیابی خاموشی ہی ہوتی ہے۔ جہاں پہ آپ اپنی خاموشی سے جواب دے دیتے ہیں نا، وہاں پہ میں کہتی ہوں کہ بڑے قیمتی الفاظ بھی جو ہے نا وہ کام نہیں آتے۔ تو آپ لوگوں نے یہ کوشش کرنی ہے کہ زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے نا اپنی یعنی کہ خاموش رہنا ہے، اپنے زیادہ نہیں بولنا، الفاظ کو ضائع نہیں کرنا، اپنی سوچ کو، اپنے خیالات کو، اپنے پوائنٹ آف ویو کو ویسٹ نہیں کرنا کچھ ایسے لوگوں کے لیے یا ایسے لوگوں کے سامنے جن کو آپ کے الفاظ کی یا آپ کی ویلیوز کی یعنی کہ قدر نہیں ہے۔ نمبر 6 پوائنٹ از سیکرٹس آف پیس اینڈ ہیپینس، یعنی کہ جو امن، سکون اور خوشی کے جو راز ہیں نا وہ یہی ہیں کہ آپ لوگوں نے ان سارے پوائنٹس کے اوپر بھی عمل کرنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے اپنا جو سکون ہے نا اس کو آپ لوگوں نے برقرار رکھنا ہے، تاکہ جو لوگ آپ لوگوں سے حسد کرتے ہیں نا، جب وہ آپ کو پرابلم میں دیکھتے ہیں نا تو وہ اور بھی زیادہ خوشی محسوس کرتے ہیں۔ جب آپ لوگ پیس میں ہوں گے یعنی کہ پیسفل ہوں گے، امن میں ہوں گے، سکون میں ہوں گے، آپ لوگوں کا ایک ٹیمپرامنٹ ایسا ہوگا کہ آپ اسٹیبل ہوں گے، آپ کو بلا وجہ کسی کی بات پہ غصہ نہیں آئے گا، بلا وجہ کسی کی تنقید کے اوپر آپ ریئیکٹ نہیں کریں گی، آپ لوگ کبھی بھی کسی کے پوائنٹ آف ویو کے اوپر اپنا یعنی کہ کوئی نیگیٹو رسپونڈ نہیں کریں گی، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی ایک اچھی لائف گزاریں گی، بہت زیادہ خوشی آپ کو ملے گی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے صبر کا پھل ملے گا آپ کو۔ اور اس کے علاوہ جو ریلیٹیوز ہیں جو آپ کو دیکھتے ہیں کہ فلاں ریلیٹیو نے تو غلط بات کی، اس نے برداشت کیا اور اس نے خاموشی اختیار کی اور اس نے صبر کیا، تو وہ اچھا ہے، تو باقی ریلیٹیوز کی نظر میں بھی آپ اچھے ہو جائیں گے۔ تو یہ تھے سارے آج کے پوائنٹس جو میں آپ لوگوں کے ساتھ لازمی ڈسکس کرنا چاہ رہی تھی۔ آپ لوگوں نے ان سارے پوائنٹس کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے اور لوگوں کے شر سے، جلن سے، حسد سے بچ کے رہنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور ویڈیو لائک بھی کیجیے گا۔